काली घटाएं, ठंडी हवाएं और रिमझिम, लाहौर का मौसम औसम हो गया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बूंदाबांदी, हर शहर में तरोताजगी का एहसास। एक रियासत दो दस्तूर, नामंजूर, नामंजूर। एक रियासत दो दस्तूर, नामंजूर, नामंजूर। बारिश भी असातिज़ा का जज्बा कम न कर सकी। ऐवान वज़ीर आला के सामने असातिज़ा का जारी धरना चौथे रोज में दाखिल। मुजाहिरीन का मुस्तकली के अहकामात जारी होने तक धरना खत्म करने से इनकार। जब 2 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हों तो तालीमी इदारे बंद करना मुश्किल फैसला था। विफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद का तकरीब से खिताब, कहा कि 24 मार्च के इजलास में स्कूलों को खोलने के हवाले से फैसला किया जाएगा। कोरोना कीमती जाने लेने लगा। पंजाबी के अदीब, शायर और सहाफ़ी सैयद उल्फत तनवीर बुखारी कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। सहाफ़ी बरादरी और शायरों का उल्फत बुखारी के इंतकाल पर इजहार अफसोस। पीडीएम की हुकूमत के खिलाफ हर साजिश बुरी तरह नाकाम रही। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की अपोजिशन इत्तेहाद पर लफ्ज़ी गोलाबारी, कहा पीडीएम एक्सपायर हो चुकी, हुकूमत आईनी मुद्दत पूरी करेगी। बज के 12 में खुशामदीद। शहर भर के रंग लिए लाहौर के साथ मैं हूँ सुहाव सर और मैं हूँ जन्नत जमशेद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताते हैं कि असातिज़ा का धरना जारी है। मुजाहिरीन का कहना है तिफल तसल्ली नहीं, अमली इक़दामात चाहिए। मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। आज होने वाले इस एहतजाज के हवाले से आपको अपडेट करेंगे, जो कि अब 7वें रोज में दाखिल हो चुका है। असातिज़ा का यह धरना जारी है। मुजाहिरीन का ये कहना है कि तिफल तसल्ली नहीं बल्कि अमली इक़दामात चाहिए। मुतालिबात की मंजूरी तक ये एहतजाज अब जारी रहेगा। अहम खबर है जो आप तक पहुंचा रहे हैं। बारिश के बावजूद भी वहां पर तमाम असातिज़ा मौजूद हैं और उनके जो हौसले हैं वो बारिश भी पस्त नहीं कर सकी। असातिज़ा का कहना है जब तक अहकाम जारी नहीं किए जाते हम यहाँ से टस से मस नहीं होंगे, बल्कि एहतजाज का दायरा कार भी मसी कर दिया जाएगा। आप लाहौर की स्क्रीन पर ये कुछ देर पहले के मुनासिब भी मुलाहिजा कर सकते हैं। असातिज़ा खैमे डाले इस वक्त वहीं पर मौजूद है, बारिश से बचने के इंतजाम कर लिए हैं, लेकिन वहाँ से हिलने के लिए तैयार नहीं। लेकिन अगर कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात की जाए तो उनकी सुनवाई के लिए अब तक वहाँ पर कोई नहीं पहुँच रहा। जबकि मुतालबात जो है वो असातिज़ा के ये है कि जब तक हमारे मुतालबात मानकर अहकामात जारी नहीं किए जाते, यानी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता, ये एहतजाज इस तरह से ही जारी रहेगा। असातिज़ा का ये धरना जारी है। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान भी असातिज़ा की जानिब से कर दिया गया है। आफाक हाशमी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। आफाक, बताइएगा वहाँ पर क्या सूरत हाल है? मुतालिबात की मंजूरी तक ना उठने का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन कोई हुकूमती नुमाइंदा वहाँ पर पहुँचा सुनवाई के लिए? जी बिल्कुल, महकमा स्कूल एजुकेशन का एहतजाजी धरना माल रोड पर जो है वो जारी है। गुज़श्ता 4 रोज़ से यहाँ पर उस्ताद इकराम जो है दूर दराज से पंजाब भर के दीगर इलाकों से जो है वो यहाँ पर पहुँचे और बैठे हुए अपने मुतालबात के हक़ में, लेकिन अब तक ये मुतालबात जो है वो आला हुकाम की जानिब से मंजूर नहीं किए गए। जबकि कोरोना वायरस की तीसरी लहर भी आ चुकी है, लेकिन अब उन्हीं से जान लेते हैं कि ये मुतालबात आखिर क्यों तस्लीम नहीं किए जा रहे और क्या ऐसे मुतालबात हैं जिनको अब तक जो है वो गवर्नमेंट नहीं सुन रही। अच्छा बताइएगा, क्या आपके ऐसे मुतालबात हैं जिन पर गवर्नमेंट जो है वो अब तक नज़रसानी नहीं कर रही और आप लोग अब तक जो है ये धरना जो है जारी रखे हुए हैं? अस्सलाम वालेकुम। कोई मेरा यहाँ पर हमारा कोई बहुत ढेर सारे मुतालबात नहीं है। हम बिल्कुल 1 पॉइंट एजेंडा के ऊपर यहाँ पे बैठे हुए हैं और हम पिछले 7 सालों से इनको यही कह रहे हैं। जो बंदे 7 साल पहले रिक्रूट हुए थे, एक प्रॉपर टेस्टिंग के तहत रिक्रूट हुए थे, प्रॉपर मेरिट पे रिक्रूट हुए थे, तो उनको रेगुलराइजेशन जो उनका है वो हक है और हम सिर्फ अपनी रेगुलराइजेशन के लिए यहाँ पे बैठे हुए हैं। हमारा कोई सियासी मकसद या इसके अलावा कोई और हमारी मांग है ही नहीं। अगर ज़्यादा मांगे हो तो उसके ऊपर हुकूमत डेडलॉक दे हमारे साथ मुज़ाकरात में। हम तो 1 पॉइंट एजेंडा के ऊपर है और वो हमारा हक है रेगुलराइजेशन। हमें तमाम पाकिस्तान का एक्ट हमें ये रेगुलराइजेशन का हक देता है। तो अगर ये हमें रेगुलर कर देते हैं और हमारे साथ ये ऐसे मुज़ाकरात पे आ जाता है तो यकीनन ये धरना ख़त्म हो सकता है। लेकिन गवर्नमेंट इस बारे में ना संजीदा नजर आती है और इंशाल्लाह जब तक वो संजीदा नहीं होते हमारा भी धरना यहाँ पे कायम रहेगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ और साथी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। अच्छा जी बताइएगा, ये धरना आप लोगों ने अब तक ख़त्म नहीं किया, जबकि गवर्नमेंट आपके साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है। अगर कर रही है तो मानने के लिए तैयार नहीं है।
اس سے پہلے لیڈی ہیلتھ ورکر کا بھی دھرنا رہا جو کہ 8 روز جو ہے وہ جاری رہا اور آخر ان کے مطالبات جو ہے وہ تسلیم کر لیے گئے. آپ حکومت سے پر امید ہیں کہ وہ آپ کے مطالبات جو ہے تسلیم کرے گی؟ اگر نہیں کرتی تو پھر کیا لائے عمل ہوگا؟ ہم ایکچولی حکومت کی یہی ریکویسٹ کرنے آئے ہیں کہ ہمارے مطالبات تسلیم کر لیں. اصل میں یہ حکومت آئی ہے خود 126 دن کے دھرنے کے بعد, تو ان کی یہی ڈیمانڈ رہتی ہے کہ کوئی 126 دن دھرنا دے تو تب ہم ان کے مطالبات تسلیم کریں. ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ریگولرائزیشن وداؤٹ PPSC, اور جو لا بھی یہی کہتا ہے, اور ہم ان لا پر امپلیمنٹیشن کروانے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں کہ اپنے لا پہ امپلیمنٹیشن کر لیں, تھوڑا سا ورک کر لیں. اچھا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے لا پہ امپلیمنٹیشن نہیں کی تو آپ کیا اپنی عدلیہ میں درخواست عدالت سے رجوع کرنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اس حوالے سے ہمارے لا منسٹر کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں. انہوں نے بھی وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کا کوئی سلوشن ڈھونڈیں گے, لیکن 2 ماہ گزرنے کے باوجود انہوں نے بھی ہماری کوئی خاطر خواہ داد رسی نہیں کی. ٹھیک ہے جی, یہ مذاکرات جو ہے یہاں پر ہوئے, مراد راز صاحب سے بھی ہوئے, وزیر قانون راجہ بشارت سے بھی مذاکرات ہوئے, لیکن اب تک جو ہے اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی. کسی بھی ان کے مطالبات پر جو ہے وہ حکومت نے کوئی عملی فیصلہ نہیں کیا. یہ لوگ اساتذہ کرام دور دراز سے یہاں پر آ کے اس وقت مال روڈ پر احتجاجی دھرنا جو ہے وہ دیے ہیں. اس میں خواتین, کچھ چھوٹی عمر کے جو ہیں وہ بھی یہاں پہ نوجوان موجود ہیں جو کہ اس وقت ٹیچنگ کر رہے ہیں. اس میں سارے ہر طبقے سے تعلق رکھنے والا جو ہے تقریباً یہاں پہ افراد, ہر ٹیچر جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے. لیکن حکومت جو ہے وہ اس وقت لاپرواہی کا مظاہرہ کر رہی ہے. آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا, آپ کا بے حد شکریہ. موسم کی بات کرتے ہیں کہ شہر میں بادلوں کے ڈیرے ہیں. ٹھنڈی ہوا کے امتزاج نے بہار رت کو اور بھی خوشگوار بنا دیا ہے. آپ کا موسم کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں, اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بوندا باندی کا یہ سلسلہ بھی جاری رہے گا. بہار میں جہاں ہر خشک شاخ پر ہریالی اور نت نئے رنگ کی کلیاں پھوٹنے لگی, وہیں رم جھم نے اس رت کو اور بھی خوبصورت بنا دیا. ٹھنڈی ہوا نے موسم کو اور بھی دلکش بنا دیا. موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے آئندہ 2 دن تک وقفے سے ہلکی بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. 2 دن تک مطلع ابر آلود رہے گا. شہر میں ہونے والی بوندا باندی اور ہلکی بارش کے باعث درجہ حرارت میں بھی 8 سینٹی گریڈ تک کمی ریکارڈ ہوئی. بہار رت, گھنے بادل اور ٹھنڈی ہوا کے امتزاج نے کورونا کی تلخی بھی کم کی ہے. کورونا کی تیسری لہر کے دوران گھٹن کے ماحول سے باہر آنے کے لیے ایسا موسم شہریوں کے لیے قدرت کے کسی تحفے سے کم نہیں. مزید بھی آپ کو موسم کے حوالے سے ہی اپڈیٹ کریں گے. شہر کا موسم خوشگوار, گزشتہ روز سے شروع ہونے والی ہلکی بارش کا سلسلہ وقفے سے آج بھی جاری رہے گا. موسم کا احوال جانتے ہیں روبا عروج سے. جی روبا, کہیے گا کیسا رہے گا موسم؟ جی بالکل, شہر کا موسم خاصا خوشگوار ہے اور سپرنگ سیزن جس کو مس کیا جا رہا تھا اور اچانک سے گرمی شروع ہو گئی تھی وہ کل سے شروع ہو چکا ہے. کہیں بوندا باندی ہو رہی ہے اور کہیں پر بارش کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ روز سے وقفے سے بارش کا سلسلہ شہر کے مختلف علاقوں میں جاری ہے اور جس کی وجہ سے موسم خاصا خوشگوار ہو گیا. اس وقت بھی آسمان پر جو ہے وہ بادل موجود ہیں, کالے بادل موجود ہیں, برسنے کو تیار ہیں. بوندا باندی جو ہے وہ کئی علاقوں میں ہو رہی ہے اور تیز بارش کی جو ایکسپیکٹیشن ہے وہ بھی موجود ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق اس وقت درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور آئندہ 24 گھنٹوں کے لیے جو پیش گوئی کی گئی ہے اس کے مطابق زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 17 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. اس وقت ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 72% تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے. 23 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے اور محکمہ موسمیات نے 24% تک امکانات ظاہر کیے ہیں کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. اگر بات کی جائے لاہوریوں کی تو کورونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن اور جو پابندیاں ہیں اس کی وجہ سے شہری پکنک پوائنٹس پر تو نہیں جا سکتے, لیکن موسم کو انجوائے کیا جا رہا ہے اور بہار کو انجوائے کیا جا رہا ہے. جو جشن بہاراں کے ایونٹس تھے وہ تو کینسل ہو گئے, لیکن موسم خوشگوار ہو کر لاہوریوں کے لیے رحمت ثابت ہوا ہے اور بارش کا یہ سلسلہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں تک جاری رہ سکتا ہے, جبکہ جزوی طور پر ابر آلود جو موسم ہے وہ 3 سے 4. ٹھیک ہے روبا عروج, آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا, آپ کا بے حد شکریہ.